बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शेख बजंजो है। मेरा ताल्लुक़ उरनाश गुलज़ार से है। मैं नेशनल पार्टी का एक अपना सा कारकुन हूँ और पेशे के लिहाज से एक वकील हूँ। आज की वीडियो बनाने का मकसद इंतहाई सादा सा है, वो ये कि मैं उरनाश गाँव से मुखातिब हो सकूँ और आप जैसे दोस्त जो मुझे सुन रहे हैं उन तक अपनी बात पहुँचा सकूँ। तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं कम से कम अल्फाजों में, कम से कम वक्त में अपनी बात, अपना मौक़िफ़ आपके सामने रख सकूँ। जिस तरह आप सबको इल्म है कि खुज़ार को इंतज़ामी हवाले से दो हिस्सों में तकसीम किया जा रहा है। एक नया ज़िला बनाने की बात हो रही है, वट को नया ज़िला बनाने की बात हो रही है और सुनने में ये भी आया है कि ओरनाच को भी इस नए सेटअप में शामिल किया जाएगा। तो सूरत हाल कुछ इस तरह से होगी कि वट, ओरनाच, वहेर, आड़ेंजी, सारूना, कनराज और शाही नूरानी का इलाका, इन सब इलाकों पर मुश्तमिल एक नया ज़िला बनाया जाए। पहले तो मैं ओरनाच का पस मंज़र आपके सामने रखूँ। ओरनाच कम बेश 40,000 की आबादी पर मुश्तमिल एक इलाका है, जहाँ मुख्तलिफ़ अक़वाम सदियों से आबाद हैं। ये इलाका डिस्ट्रिक्ट लसबेला के इख्तिताम से शुरू होता है, पुराली के इलाके से लेकर वट तक पहुँचता है। इसके लेफ़्ट की जानिब जो है जाऊ और वारान के इलाके हैं और अगर ओरनाच को हुज़ा के पसमानदा तरीन इलाकों में शामिल किया जाए तो भी ये गलत नहीं होगा। उस कैटेगरी में भी अगर हम शामिल करें तो ये गलत बात नहीं होगी। इलाक़ाई हवाले से अगर हम देखें तो ओरनाच 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक ओरनाच की आबादी का हिस्सा है वो पहाड़ी इलाकों पर मुश्तमिल है, एक देही इलाकों पर और एक शहरी इलाकों पर। अगर आप शहरी इलाकों में जाएँ, उनसे अगर उनकी रोदात सुनें तो वो आपको अलग कहानी बताएँगे। पहाड़ी इलाकों के जो लोग हैं वो आपको अलग कहानी बताएँगे और देही इलाकों के अलग बताएँगे। तो यहाँ के मुख्तलिफ़ मिज़ाज के लोगों के, मुख्तलिफ़ इलाकों के, मुख्तलिफ़ नौइयत के मसाइल हैं और एक दूसरे से एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट रहता है इन इलाकों में, इन लोगों के दरमियान भी। और एक बदकिस्मती की बात जो हमेशा से ये रही है कि ओरनाच को हमेशा एक हाइब्रिड तरीके से चलाने की कोशिश की गई है। वो ये कि यहाँ के जो एजुकेशन और सिक्योरिटी के मामलात हैं वो वड में देखे जाते हैं और जो यहाँ के असिस्टेंट कमिश्नर का ताल्लुक है वो नाल से होता है। तो दफ़ातरी कामों में, सरकारी कामों में यहाँ के लोगों को हमेशा दुश्वारी का सामना करना पड़ा है। ये बात कोई नई बात नहीं है। और जब से ये नए ज़िले की बात छिड़ी है, तो लोगों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनमें इज़ाफ़ा हुआ है। लोगों के ज़हनों में मुख्तलिफ़ ख़दशात हैं। अगर आप रोड साइड के बेल्ट में जाएँ, वो अलग आपको अपने मसाइल बताएँगे और अंदर जो ना शहरी आबादी के लोग हैं, वो एक अलग बात बताएँगे। तो इस हवाले से अगर हम देखें तो यहाँ पे मैं ये कहते हुए बिल्कुल भी गलत नहीं होऊँगा कि नेशनल पार्टी वाहिद एक जमात है जो कि ओरनाच के चारों यूनियन काउंसिल्स को रिप्रेजेंट करती है। हालिया बल्दियाती इलेक्शंस में जब इलेक्शंस हुए तो यहाँ पे 16 मेंबर्स नेशनल पार्टी के इलेक्ट होकर आए हैं। कुल मिलाकर 30 वार्ड हैं, 30 वार्ड्स में से 16 वार्ड्स में नेशनल पार्टी को कामयाबी मिली है। वो खिली इलम खान यूनियन काउंसिल हो, वो कुराड़ू का यूनियन काउंसिल हो, वो द्राकाला का यूनियन काउंसिल हो या वो कान का यूनियन काउंसिल हो, हर जगह नेशनल पार्टी अपनी नुमाइंदगी रखती है, लोगों की तर्जुमानी कर रही है। और हालिया दिनों में आपने सबने देखा होगा कि सदर शहीदुल खान तमरानी वज़न के सरबराही में एक कबायली हमायदीन की वफ़द ने खुज़ा प्रेस क्लब जाकर अपने ख़दशात, अपने तहफ़्फ़ुज़ात और अपनी बातों को वहाँ पे रखा और इस ज़िले के हवाले से अपने ख़दशात ज़ाहिर किए और उसमें पॉलिटिकल वर्कर्स भी शामिल थे। उसके बाद से गुज़ार के ओरनाच के और दीगर व्हाट्सएप ग्रुप्स में और दीगर जगहों पर हमने ये देखा कि एक मखसूस टोला जो कि अभी रिसेंटली हालिया इलेक्शंस में बहुत बुरी तरह से मुस्तरद हुआ है और जिनके मिल मिलाकर 2 मेंबर्स भी नहीं आए थे, वो अपनी सियासत चमकाने के लिए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को एक अलग रुख दे रहे हैं, एक अलग मोड़ दे रहे हैं और तोड़-मरोड़ कर बयानियाँ पेश कर रहे हैं और लोगों के ज़हनों में मुख्तलिफ़ नौइयत के सवालात और ख़दशात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं उस टोले की बातों का जवाब देना बिल्कुल भी लाज़मी नहीं समझता क्योंकि वो उनकी जो ज़ाती बुग़्ज़ है नेशनल पार्टी के साथ, हमारे साथ, वो आज की नहीं बहुत पुरानी है और जब से वो मुस्तरद हुए हैं उनको कोई और इशू मिला भी नहीं है सियासत करने के लिए, तो अगर उनको कुछ यहाँ पे मिल रहा है तो मैं खुश हूँ उनकी खुशी में। और लेकिन ओरनाच के लोगों के ज़हनों में जो सवालात हैं वो बहरहाल क्लियर करना लाज़मी है। वो ये कि वड हमसे 40 किलोमीटर दूर है और नाल जो है वो 100 किलोमीटर दूर है, तो हम नाल क्यों जाएँ, हम वड जाएँगे और हमें वड में ज़म होना चाहिए। तो कनराज जो है वो हब से नज़दीक है। अगर उसे वड में शामिल किया जाता है तो फिर वो वड क्यों है? उनको तो हब में जाना चाहिए। और साथ ही साथ वड से सदर अख्तर जान वेंगल का ताल्लुक है। वड से हमारे एमपी साहब का भी ताल्लुक है और 40 सालों से हम वड के साथ ही हैं।
تو انہوں نے ہماری کیا ترقی اور کیا تعمیر کری ہے، اس کو دیکھنے کے لیے اروناچل کے لوگ تو اس کے گواہ ہیں ہی ہیں، اور اگر باہر کے لوگ بھی آ کر دیکھنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، وہ آئیں دیکھیں اور بتائیں کہ کیا ہوا ہے اتنے سالوں میں ہمارے ساتھ۔ ایک بات تو یہ، اور دوسرا جو ہمارا سب سے بڑا جو جو سب سے بڑی بات جو ہم کرتے ہیں، جو ہمارا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اروناچل کے فیصلے جب بھی ہوں وہ کسی دفتروں میں نہ ہوں، اروناچل کے فیصلے اروناچل کے اسٹیک ہولڈرس کو آن بورڈ لے کر کیے جائیں۔ ہم اروناچل کے سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں، پورالی سے لے کر تراکالا تک ہمارے ممبرز ہیں، ہمارے ووٹرز ہیں، ہمارے سپورٹرز ہیں، جو کہ اپنے زمینوں کا، اپنی جگہوں کا آج تک خود اپنی مدد آپ تحفظ کرتی آئی ہے، اور انتظامیہ کے بھی سامنے کھڑی رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے قبائلوں کے سامنے بھی۔ ہماری کسی قبائل سے کوئی دشمنی نہیں ہے، صدر اختر جو ہے ہمارے قابل احترام ہیں، ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے ہمارے پولیٹیکل ڈفرینسز ہیں وہ آج سے نہیں ہیں، وہ بہت پرانے ہیں۔ تو اگر ایک ان علاقوں پر مشتمل ایک ضلع بنتا ہے، سارونا، آڑینجی، وڈ وغیرہ، تو یہاں پر تو ایک سیاسی جماعت کی اجارہ داری ہے، اور ہمارے ووٹوں کی اہمیت ویسے بھی ایک انکلوسیو ڈسٹرکٹ میں رہنے کے باوجود، خزدار جو کہ ایک انکلوسیو ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ مختلف قومیں رہتی ہیں، مختلف پارٹیز جو ہیں ان کا وہاں پہ عمل دخل ہے، وہاں کے رہنے کے باوجود بھی اگر ہمارا یہ حال ہے تو فرض کریں اگر ہم ان علاقوں میں شامل ہوتے ہیں تو پھر تو ہماری ڈسٹرکٹ لیول تک بھی کوئی سنوائی نہیں ہوگی، بات کو ماننا تو دور کی بات سنی بھی نہیں جائے گی۔ اور اروناچل جو ہے وہ صرف کہانیاں کے لیے لمحان نہیں ہے، اروناچل ایک بہت بڑا علاقہ ہے، اور ہمیں اس پورے علاقے کے انٹرسٹ کو دیکھنا پڑے گا، علاقے کے مستقبل کے انٹرسٹ کو دیکھنا پڑے گا۔ ہمیں ہمارا جو مطالبہ ہے وہ نیشنل پارٹی خضدار کا مطالبہ ہے، وہ ان کا بیانیہ ہے کہ 3 حصوں میں خضدار کو اگر آپ بانٹتے ہیں تو آپ 3 حصوں میں بانٹیے، 3 حصوں میں آبادی کی مناسبت سے وہ 3 حصوں میں بانٹیں، اور پھر 3 اضلاع بنائے جائیں جس میں ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وڈ کا ضلع بننا بالکل خوش آئند بات ہے، بننا بھی چاہیے، لیکن اس میں اروناچل شامل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اس میں اروناچل کے لوگوں کو پوچھنا بہت لازمی ہے، اروناچل کے لوگوں کی رائے اس میں ہونی چاہیے، اور جب تک اروناچل کے لوگوں کی رائے نہیں ہوگی تو یقیناً ہم اس کی مخالفت کریں گے۔ اگر ہم سے بات کی جاتی ہے، ہمیں بٹھایا جاتا ہے اور ہمارے تحفظات حل کیے جاتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اس سے، لیکن اگر ہم سے پوچھے بغیر یہ عمل کیا جاتا ہے تو یقیناً نیشنل پارٹی نہ صرف اروناچل میں بلکہ پورے خضدار میں اور پورے بلوچستان میں اس عمل کی مخالفت کرنے کی قوت بھی رکھتی ہے، احتجاج کرنے کی بھی قوت رکھتی ہے۔ ہم ڈاکٹر مالک بلوچ کے ساتھ بھی آن بورڈ ہیں، ہم نیشنل پارٹی کے دیگر مرکزی قائدین کے ساتھ بھی آن بورڈ ہیں، ہم اپنی وکلا کی ٹیم کے ساتھ بھی آن بورڈ ہیں۔ میں خود ایک وکیل ہوں اور میں خود بھی اس کیس کی پیروی کروں گا اگر ضرورت پڑی تو۔ اور ریسنٹلی ٹیلنور کمپنی کے کچھ ٹاورز ان علاقوں میں لگنے تھے جنہیں لگنے نہیں دیا گیا، صرف اس بنا پہ کہ یہ اروناچل کا علاقہ ہے نہیں بلکہ تو وڈ کا علاقہ ہے، یہ کہہ کر اس کام کو روکا گیا۔ 2 سے 3 مہینے لگے، قبائل اپنے سامنے ہوئے، ان میں ایک جھڑپ ہو سکتی تھی جسے ہم نے روکا، اور ہم نے جا کر وہاں پہ بات کری، لوگوں کو سمجھایا اور متعلقہ اداروں سے بات کری، اور کرا کر اس مسئلے کو حل کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ 1800 ایکڑ سے زیادہ علاقے کو لیز کیا گیا ہے جسے وڈ علاقے میں شامل کیا گیا ہے۔ یہاں کی جو پولیٹیکل پارٹیز جو کہ اروناچل کا رونا رو رہی ہیں ان کو اس بات کا علم تک نہیں ہے، وہ خواب میں تھے جب ہم یہ مسئلے حل کروا رہے تھے اور لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ دراکالا کے لوگ، کوراڑو کے لوگ، اروناچل کراس کے لوگ بھی اتنے ہی اروناچل کے باسی ہیں، اتنا ہی ان کا اروناچل پہ حق ہے جتنا کہ اروناچل کی شہری آبادی کے لوگوں کا ہے، جتنا اروناچل کی دیہی آبادی کے لوگوں کا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اروناچل کے لوگوں کو موقف جو ہے وہ سب تک پہنچے، اور یہ پہنچانے کے لیے ہم کسی حد تک بھی جائیں گے، اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ صدر سجان مینگر، جے یو آئی اور دیگر جماعتیں جو کہ خضار میں بستی ہیں وہ اس معاملے پر اروناچل کے لوگوں کو آن بورڈ لیں۔ اروناچل لوگوں سے مراد اب یہاں پہ صرف ایک قوم یا ایک قبائل کی بات نہیں کر رہا میں، ایک پارٹی کی بھی بات نہیں کر رہا میں، بی این پی والوں کے ساتھ بھی، جے یو آئی والوں کے ساتھ بھی، اور ایون کے باپ والوں کے ساتھ بھی، ہم ان کو بھی ایک ٹیبل پہ بٹھا کر اس پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ اب سب اپنے تحفظات رکھیں، سب اپنی باتیں کریں، اگر ہمارے تحفظات کو کلیئر کیا جاتا ہے اور اگر متعلقہ ادارہ ہم سے بات کرتا ہے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اسموتھلی چلتی ہیں تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے یہ بننے میں، لیکن اگر ہمیں نظر انداز کیا گیا اور ہم سے پوچھا بھی نہیں گیا اور ہمارے مستقبل کے فیصلے کیے گئے تو پھر یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا۔ شکریہ۔